बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौजूद दोस्तों, भारत को 5 राफेल क्या मिले? राजनाथ ने तो चीन को तड़ियां लगाना शुरू कर दी, जिसके बाद चीन ने भी बड़ा कदम उठाते हुए हिमाचल प्रदेश में 50,000 फौजी उतार दिए हैं, जिसने भारतीय सरकार की अकल ठिकाना लगा दी। मोदी के हाथ पांव फूल चुके हैं, जबकि पाकिस्तान और बांग्लादेश भी भारत को जहम पर जहम दे रहे। और खबर यह भी है कि बांग्लादेश पाकिस्तान और अपने ताल्लुकात के हवाले से जल्द बड़े ऐलान करने जा रहे हैं। सवाल यह है कि क्या सिर्फ 5 राफेल तैयारों के दम पर भारतीय फौज चीन को हरा सकती है, या फिर ये बढ़के भी मीडिया की हद तक ही रहेंगी? इस हवाले से आज की वीडियो में बात की जाएगी। लेकिन अहम तरीन खबरों पर निगाह डालने से कबल नए दोस्तों को याद दहानी करवाते चलें कि हालात हाज़िर पर नजर रखने और हित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल के बारे जानने के लिए द इन्फोटेचर को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को दीगर अहबाब से शेयर भी किया कीजिए। तो आइए चलते हैं और मौजू की तफसील जानने की जरूरत करते हैं। द इन्फोटेचर के मौजूद सामीन, गुज़श्ता कई दिनों से भारतीय मीडिया यह खबरें चला रहा था कि जल्दी भारत की फिजाइया को फ्रांस की जानिब से 5 राफेल तैयारे मौसूल होंगे, जिससे भारत की फिजाई ताकत में मजीद इजाफा हो जाएगा। इस हवाले से मोदी ने खसूसी तौर पर भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह को टास्क दे रखा था कि वो राफेल तैयारों को लेकर प्रोपेगेंडा करें। यही वजह है कि भारतीय मीडिया इन 5 तैयारों को जंग में फतह की अलामत समझने लगा और बढ़ चढ़ कर झूठ बोले जाते रहे। अब जबकि गुज़श्ता रोज भारत को 5 राफेल तैयारे मौसूल हो चुके हैं, तो उनके दम पर भारतीय वज़ीर दिफा ने हद करते हुए चीन जैसे खतरनाक और ताकतवर मुल्क को तड़ियां लगाना शुरू कर दी। राफेल जंगी तैयारों की 5 जहाजों पर मुश्तमिल पहली खेप की आमद पर भारतीय वज़ीर दिफा ने मगरबी हिमालय में सरहदी तनाज़े पर चीन को खबरदार कर दिया। भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा कि राफेल जंगी तैयारों की आमद से हमारी अस्करी तारीख में नया दौर शुरू हो गया। उन्होंने मजीद ट्वीट्स में कहा कि नए जंगी तैयारों से भारतीय फिजाइया मजीद मजबूत होगी और मुल्क के खिलाफ किसी भी खतरे का मुकाबला कर सके, और अब हम दुश्मन को धूल चटा देंगे। दोस्तों, राजनाथ सिंह ने मजीद कहा कि जो लोग भारतीय फिजाइया में राफेल तैयारों की शमूलियत से परेशान हैं या तनकीद करते हैं, तो ये वो हैं जो हमारी सरहदी सालमियत को खतरे में डालना चाहते हैं। दरअसल भारतीय वज़ीर दिफा ने चीन का बराह रास्त नाम लेने से गुरेज किया, लेकिन मीडिया और मुबस्सरीन ने कहा कि राजनाथ सिंह ने अपने बयान में पड़ोसी मुल्क चीन को निशाना बनाया। भारतीय रियासत हरियाणा के अंबाला एयरबेस पर पहुंचने वाले जंगी तैयारों को वाटर कैनन गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। इस जमन में मोदी ने राफेल तैयारों की आमद पर संस्कृत जुबान में एक ट्वीट में कहा कि कौमी दिफा की तरह कोई कुर्बानी नहीं है, कौमी दिफा जैसा कोई अच्छा काम नहीं है, कौमी दिफा जैसा कोई अमल नहीं है। ताहम भारतीय कौम से जानते नहीं कि चीन के पास कैसे कैसे तबाहकुन हथियार मौजूद हैं, जो राफेल तैयारों की मिनटों में छुट्टी करवा सकते हैं। चीन से जंग करना यकीनन मोदी की बड़ी गलती होगी। भारत और फ्रांस के दरमियान राफेल तैयारों की खरीदारी के लिए मुज़ाकरात का आगाज 2012 में हुआ था, जो 2 साल तक मुअत्तल रहा था। ताहम 2014 में मोदी ने हुकूमत संभालने के बाद उसे दोबारा शुरू कर दिया। सितंबर 2016 में दोनों ममालिक ने 8 अरब 80 करोड़ डॉलर का महंगा मुआहदा किया, जिसमें 36 राफेल तैयारों की खरीदारी के लिए दस्तखत किए गए, जो तैयारों की खरीदारी का सबसे महंगा मुआहदा था। राफेल तैयारों के भारत पहुंचने और फिर चीन को ललकारने के जवाब में चाइना ने भी भारतीय हुकाम को बड़ा सरप्राइज दे दिया। हकीकतन भारत और चीन के दरमियान कशीदगी कम होने का नाम नहीं ले रही। भारतीय मीडिया एक दिन यह खबर चलाता है कि चीनी फौज पीछे हट गई है, तो दूसरे दिन यह खबर सामने आती है कि मजीद चीनी फौज सरहदी इलाकों में भेज दी गई है। अब की बार भी एक ऐसी ही तहलका हेज न्यूज सामने आई है, जिसने भारत की ईंट से ईंट बजा दी। द इन्फोटेचर के मौजूद सामीन, राफेल की तड़ियों पर चीन ने हिमाचल प्रदेश में मजीद 50,000 फौजी उतार दिए, जबकि चंद रोज कबल की खबर के मुताबिक अक्साई चीन में भी चीन ने 40,000 फौज तैनात की थी। अक्साई चीन के बाद चीन की यह खौफनाक मनसूबाबंदी है। मोदी ने किसी मुल्क से भी भारत के ताल्लुकात अच्छे नहीं छोड़े। तफसीलात के मुताबिक चीन ने लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब वाक़ भारतीय रियासत हिमाचल प्रदेश की सरहद पर अपने 50,000 फौजी उतार दी, जबकि भारी असले की नकलो हमल की खबरें भी गर्दिश कर रही। भारतीय मीडिया ही चीख चीख कर बता रहा है कि चीन हिमाचल प्रदेश, वादी गलवान और सरहदी इलाकों में तामीरात के साथ साथ खतरनाक बरूदी असला पहुंचा चुका है, जो किसी वक्त भी भारत को अब्दी नींद सुलाने के लिए काफी है। मोदी और उसके हामी राफेल तैयारों को अपना गरूर समझ रहे थे, लेकिन चीन ने एक झटके में उसे हाथ में मिला दिया। जबकि भारतीय फिजाइया तो यह भी वाजे कर चुकी है कि 5 राफेल तैयारों की मदद से भारत जंग नहीं जीत सकता। इसकी बड़ी वजह यह है कि अभी भारत को सिर्फ तैयारे मौसूल हुए, उनको उड़ाने और ऑपरेट करने के लिए भारत के पास पायलट्स मौजूद नहीं। जबकि एक हकीकत यह भी है कि एक पायलट की ट्रेनिंग के लिए 6 माह का अरसा दरकार होगा और भारतीय सरकार को एक बड़ी रकम खर्च करके अपने पायलट्स को फ्रांस भेजना होगा। इतने अरसे में चीन न जाने भारत की कितनी रियासतों पर कब्जा कर चुका होगा। यही वजह है कि मोदी सरकार इस वक्त खासी परेशान है, जबकि पाकिस्तान ने चीन के साथ मिलकर भारत को जो जहम दिया है, उसने भी दिल्ली हुकूमत की बुनियादें हिला कर रख दी हैं। बांग्लादेश, चीन और पाकिस्तान की कुर्बतें मोदी के लिए वबाले जान बन चुकी हैं। चंद हफ्ते कबल
بنگلہ دیش کے وزیر خارجہ AK عبد المومن اور ڈھاکہ میں پاکستانی ہائی کمشنر عمران احمد صدیقی کے درمیان ہونے والی ملاقات کا مقصد اس وقت سمجھایا جب بدھ کی دوپہر پاکستان کے وزیراعظم عمران خان کے دفتر نے یہ ٹویٹ کر کے اعلان کیا کہ انہوں نے وزیراعظم شیخ حسینہ واجد سے طویل گفتگو کی ہے۔ ناظرین گرامی، ایسا نہیں ہے کہ ماضی میں دونوں ممالک کے سربراہان کے درمیان ٹیلی فون پر رابطہ نہیں ہوا، بلکہ عمران خان اور شیخ حسینہ کے درمیان بھی گفتگو ہو چکی ہے۔ تاہم کچھ عرصے سے پاکستانی میڈیا میں یہ بازگشت سنائی دے رہی ہے کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کی جانب سے لگ بھگ 50 برس قبل اس وقت کا مشرقی پاکستان سے جدا ہو کر ایک آزاد ملک بننے والا بنگلہ دیش اور پاکستان دونوں ہی بہتر روابط بنانے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ بنگلہ دیش کے ساتھ روابط میں مضبوطی لانے کے لیے پاکستان یہ بھی کہہ رہا ہے کہ دونوں ممالک کے مذہب اور ثقافت ایک ہیں۔ پاکستانی ہائی کمشنر نے ایک حالیہ بیان میں کہا تھا کہ ہم اپنے برادر ملک بنگلہ دیش کے ساتھ تمام شعبوں میں ایک مضبوط رشتہ استوار کرنا چاہتے ہیں۔ ہماری تاریخ، مذہب اور ثقافت ایک ہے، اور اس حوالے سے خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ انڈیا ڈھاکہ میں اپنے سفارتخانے میں اعلیٰ عہدوں پر تبدیلیاں کرنے والا ہے۔ انڈیا کے ڈھاکہ میں سابق ہائی کمشنر اور سابق خارجہ سیکرٹری رنجن چکر بورتی کا کہنا ہے کہ بنگلہ دیش میں ہمیشہ سے ایک دڑا ایسا رہا ہے جو پاکستان سے قریبی تعلقات چاہتا ہے اور پاکستان سے علیحدگی کے حق میں بھی نہیں تھا۔ ڈھاکہ میں بھی اس حوالے سے بحث ہو رہی ہے کہ پاکستان کے ساتھ مالی فائدے کے لیے ہی صحیح مگر بہتر رابط ہونے چاہیے۔ تاہم اس حوالے سے کوئی کھل کر بات نہیں کرنا چاہتا۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو دڑا پاکستان سے بہتر رابط چاہتا ہے وہ بنگلہ دیش کی حکومت میں اعلیٰ عہدوں پر فائز افراد کو یہ بات منوانے میں کامیاب ہو گیا کہ پاکستان روہنگیا مہاجرین کا مسئلہ حل کرنے اور انہیں واپس میانمار بھجوانے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ گزشتہ چند برسوں سے بنگلہ دیش میں تقریباً 10 لاکھ کے قریب روہنگیا مہاجرین مقیم ہیں، جس کی وجہ سے چھوٹے سے ملک کی آبادی میں مزید اضافے کے ساتھ ساتھ ملک کی مشکلات میں بھی اضافہ ہوا۔ ناظرین گرامی، اس والے سے بھی خدشات پائے جاتے ہیں کہ اگر ان میں سے کچھ شدت پسند کارروائیوں میں ملوث ہوئے تو اس کے بنگلہ دیش پر اثرات کیا ہوں گے۔ بنگلہ دیش میں ایک طبقہ انہیں میانمار واپس بھیجنے کے حق میں ہے، تاہم بنگلہ دیش اب تک یہ کرنے میں کامیاب نہیں ہوا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ روہنگیا سلویشن آرمی کے چند مسلمان ممالک کے ساتھ قریبی تعلقات ہیں اور ان ممالک کے پاکستان کے ساتھ اچھے روابط پر بھی بنگلہ دیش کی نظر ہو سکتی ہے۔ ڈھاکہ یونیورسٹی میں انٹرنیشنل افیئرز کے پروفیسر ڈاکٹر امتیاز احمد کہتے ہیں کہ بنگلہ دیش کو پاکستان کے میانمار کے ساتھ تعلقات کے بارے میں کوئی غلط فہمی نہیں ہے اور انڈیا بھی بنگلہ دیش کے بجائے روہنگیا مسلمانوں کے مسئلے پر میانمار کی حمایت کرتا ہے۔ حال ہی میں بنگلہ دیش کے اربوں ڈالر کے پروجیکٹ چین کو ملے ہیں اور چین نے بنگلہ دیشی مصنوعات پر سے کئی طرح کے ٹیکس ختم کر دیے ہیں، جس سے دونوں ممالک کے درمیان باہمی تجارت کو فروغ ملا ہے۔ بنگلہ دیش پاکستان ہی کی طرح چین کے بیلٹ اینڈ روڈ پروگرام کا حصہ ہے۔ بنگلہ دیش میں ایک سوچ یہ بھی ہے کہ اس نے جس طرح شمال مشرقی انڈیا میں کئی شدت پسند گروہوں کو اپنی سرزمین پر پناہ نہ دینے اور انہیں انڈیا کے حوالے کر کے جس طرح ہمسایہ ملک انڈیا کی مدد کی، انڈیا اس کے بدلے تیزتا اور دوسرے دریاؤں کے پانی پر معاہدہ نہیں کر پایا۔ انڈیا میں مسلمانوں کے علاوہ کچھ ہمسایہ ممالک سے آئے پناہ گزینوں کو شہریت دینے والے قانون CAA اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے کچھ رہنماؤں کے بیانات جس میں انہوں نے تمام غیر قانونی مہاجرین کو بنگلہ دیشی کہہ کر بلایا، اس سے بنگلہ دیش بھی بہت ناراض ہے۔ پروفیسر امتیاز احمد کا کہنا ہے کہ اس کی وجہ سے بنگلہ دیش میں بہت سے لوگ انڈیا سے دور ہوئے ہیں۔ وہ مزید کہتے ہیں کہ انڈیا کو سوچنا چاہیے کہ ہر ایک کے بعد ایک قریبی ہمسایہ ممالک جیسے کہ بنگلہ دیش، نیپال، سری لنکا سب اسے دور کیوں ہو رہے ہیں اور اس بارے میں اسے کیا کرنا چاہیے۔ بھارتی سیاستدان کہتے ہیں کہ پاکستان کی بنگلہ دیش کے قریب آنے کی کوشش اس کی انڈیا کو تنگ کرنے اور گھیرنے کے منصوبے کا حصہ ہے اور اسے سنجیدگی سے لینا چاہیے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ بھارت کو یہ بات سنجیدگی سے لینا چاہیے کہ وہ خطے کا چودھری بننے کے چکر میں امریکہ کا کتا بن کے رہ گیا۔ اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔